बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, उम्मीद है आप बखैर व आफ़ियत होंगे। सलोनिया के अंदर हम मौजूद हैं और यहाँ पर आज इस्लाह आमाल व अक़ायद के मौजू पर एक बेहतरीन और मिसाली कॉन्फ्रेंस का इनेकाद हुआ, जिसके अंदर उलमा इकराम की कसरत थी और बिलखुसूस मनाज़िर अहले सुन्नत राजौरी से हज़रत मौलाना मुफ्ती अब्दुर रऊफ़ नईमी साहब तशरीफ़ लाए हुए थे। और इसी के साथ साथ ज़िला पुंछ और तहसील मंडी के मुअज़्ज़ज़ और मुअक्कर उलमा किराम की भी यहाँ पर शिरकत थी। यहाँ आज जो प्रोग्राम का इनेकाद अमल में लाया गया, हमारे साथ हज़रत मौलाना अब्दुल हमीद नईमी साहब मौजूद हैं और दीगर उलमा किराम। इनसे जानेंगे कि आज की इस प्रोग्राम की सलोनिया के अंदर जो इस्लाह अमाल अक़ायद के हवाले से ये कॉन्फ्रेंस मुनक़िद की गई, इस हवाले से कि इसकी क्या ज़रूरत इस इलाके के अंदर पेश आई और इसको अंजाम दिया गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईनु। अव्वलन मोहतरम अबरार अंजुम साहब, हम दिल की अमी गहराइयों से आपका शुक्रिया अदा करते हैं कि आप इस कॉन्फ्रेंस को कवर करने के लिए अपना कीमती वक्त निकाल के आए। मेरे साथ इस वक्त जो है एक अजीम शख्सियत हज़रत अल्लामा मुफ्ती सिकंदर हयात ख़ान अल अज़हरी प्रिंसिपल जामिया अनवारुल उलूम पुंछ, वो तशरीफ़ फरमा है और दिगर साथ में यहाँ लोग भी तशरीफ़ फरमा है। ये इलाका सलोनिया जो है हज़रत का भी आबाई गांव है, मेरा भी, और इलाका सलोनिया अल्हम्दुलिल्लाह कहतुर रिजाल के ज़माने में भी अहले इल्म का इलाका रहा और ये इस इलाके की एक अपनी इल्मी और दीनी पहचान रही और आज भी अल्हम्दुलिल्लाह वो बरकरार है। अच्छा, पिछले कुछ दिनों से पहले तो ये था कि चंद लोग यहाँ पे फ़िरका वारियत की कोशिशें बार बार कर रहे थे और हमने नज़रअंदाज भी किया। फिर उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता अपना एक मुस्तकर बनाया, जबकि अज़रू शरीयत और फ़िक़्ह हनफ़ी के मुताबिक दो जामा मस्जिद के दरमियान में उन्होंने एक मस्जिद को गासिबाना कब्ज़ा करके उन्होंने यहाँ जुमा कायम किया। पहली बात तो यह है कि शराइत जुमा नहीं पाए जाते। दूसरी बात यह है कि वो मस्जिद गासिबाना कब्ज़ा है, अज़रू शरीयत उनके लिए उस पर कब्ज़ा जायज़ नहीं है। बार सूरत फिर उन्होंने यहाँ ये तासुर देने की कोशिश की कि गोया कि हम जैसे मक्का की जो है वादी पर इस्लाम की शमा लेकर उठे हों, यानी उनके नज़र में यहाँ के लोग मुसलमान नहीं थे और उन्होंने ये बावर कराने की कोशिश की कि हम इस्लाम की शमा लेकर आ रहे हैं, जबकि तारीख़ गवाह है कि इस मसलक और इस फ़िरका वारियत की जो बुनियाद है वो बरतानवी साम्राज्य ने रखी है और इसका पहला बानी हैम्फरे है, जिसने मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब जैसे लोगों को तैयार किया और फिर उसके बाद ये मसलक हिंदुस्तान में फैला, जिनकी नज़र में औलिया किराम की ताज़ीम, अम्बिया किराम की तकरीम शिरक से ताबीर की जाती है और एक सूखा सा और ख़ुद गुनाह जो है कई एक ख़राबियों का मजमुआ एक मज़हब लेकर ये लोग आगे बढ़ते हैं। इस हवाले से आज मौलाना मुफ्ती अब्दुर रऊफ़ नईमी साहब का एक बेहतरीन और जामे ख़िताब हुआ है, जो कि नाज़रीन ने सुना भी है और इसके बाद भी वो हमारे चैनल के ज़रिए सुनेंगे। क्या समझते हैं कि इस तरीके के प्रोग्राम मुनाकिद करने से उम्मत की इस्लाह और वो लोग जो गुमराह हो चुके हैं उनके हवाले से भी लोगों को बावर कराया जा सकता है, मुमकिन है? हज़रत इसी मकसद के तहत ये प्रोग्राम किया गया। अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत व जमात कितने भी मुश्किल हालात में आए, मगर अल्लाह के फ़ज़ल से ये जमात, क्योंकि इस पर अल्लाह का दस्ते कुदरत है, ये हमेशा कायम रही और क़यामत तक कायम रहेगी। दुनिया भर में ना तो किसी इक़्तिदार वाले के इक़्तिदार की वजह से और ना ही अहले सुन्नत ने कभी हालात के पेश नज़र अपना फ़तवा बदला, ना नज़रिया बदला। हमारा फ़तवा और नज़रिया सब के लिए मोहब्बत का है। अल्लाह तबारक व तआला की इबादत की जाए, उसके रसूल की मोहब्बत में जिया जाए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ुलामों से सच्ची मोहब्बत की जाए, नफ़रत ना फैलाई जाए, अदावत और फ़िरका वारियत यानी इस्लाम के मुसल्लमा उसूलों से ना हटा जाए। यही अहले सुन्नत का नज़रिया है। इसी के पेश नज़र ये प्रोग्राम था। हमने ना तो किसी को यहाँ बुरा भला कहा, ना किसी पर चढ़ाई, सिर्फ़ एक आईना मुफ्ती अब्दुर रऊफ़ साहब ने दिखाया कि वो लोग जो हमें दावत देते हैं अपनी तरफ, उनके नज़रियात ऐसे हैं कि अला याज़ बिल्लाह कोई मुसलमान उस तरफ नहीं जा सकता। बिल्कुल हज़रत, यहाँ पर एक बहुत बड़ा बयान जो है देखने को मिला है। मुफ्ती साहब ने एक चैलेंज भी किया है, लोगों ने उसको भी सुना है, तो उसके हवाले से अगर आइंदा इस तरीके का जो है फ़रीक़ मुखालिफ की जानिब से कोई पैगाम आता है, किसी जगह का इंतखाब किया जाता है, तो क्या वो जगह सलोनिया होगी या ज़िला पुंछ या तहसील मंडी? कहाँ पर इस चीज़ का इनेकाद किया जा सकता है कि हक़ को हक़ और बातिल को बातिल का आईना जो है वो दिखाया जा सके? अल्हम्दुलिल्लाह ये कोई नया चैलेंज नहीं है। हमारी जो है जमात में अल्लाह के फ़ज़ल से
وہ لوگ جو سنت رسول کو بہت آسان طریقے سے جاننے والے اور قرآن عظیم کے رموز اور معارف سے واقف کار لوگ موجود ہیں۔ ہر دور میں انہوں نے احقاق حق اور ابطال باطل کیا اور آئندہ بھی یہ کرتے رہیں گے بلا خوف لومۃ لائم۔ تو یہ چیلنج اوورآل ہے الحمدللہ جو مفتی صاحب نے کیا، اور یہ ہر سنی کا چیلنج ہے، وہ ایمان ہی کیا کہ جس پر آپ دلیل نہ رکھیں۔ آخری سوال میرا رہے گا حضور کہ آخر میں آپ پیغام بھی دیں گے آج کے حوالے سے لوگوں کی اصلاح کے حوالے سے، لیکن اس سے پہلے آج یہاں پر سائیں بابا میران بخش رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ وہاں پر جو ٹرسٹ چل رہا ہے اس کے حوالے سے اور اس کے موافق بہت ساری باتیں کی گئیں کہ میڈیا پر جو بھی ٹرسٹ کے حوالے سے جو ہے منفی باتیں کی جا رہی ہیں، تو اس حوالے سے آج کے اس پروگرام سے کیا پیغام رہا؟ ہاں، یہ بھی ایک ضمنی بات آئی تھی، اور یہ ضمنی نہیں بلکہ ایک بنیادی بات ہے۔ میں عوام اہل سنت سے یہی گزارش کروں گا کہ وہ آنکھیں کھولیں اور ہوش کے ناخن لیں۔ مزارات اولیاء جتنے بھی ہیں یہ ولی سب اہل سنت سے ہیں، غیر سنی تو ولی ہوتا ہی نہیں، تو مزار اہل سنت کے ہیں، ان پر قبضہ اغیار کے کیوں؟ اور اس پیسے کا استعمال بنام مسلم کیوں؟ بنام مسلم اہل سنت ہونا چاہیے کیونکہ یہ اہل سنت کی پراپرٹی ہے۔ اور رہی بات یہ کہ ٹرسٹ بابا میران بخش رحمۃ اللہ علیہ الحمدللہ وہ ایک مثالی ٹرسٹ ہے، اور یہ کوئی وقف پراپرٹی نہیں ہے، بلکہ بابا میران بخش رحمۃ اللہ علیہ نے درویش غلام قادر صاحب کو اس کے باقاعدہ تولیت دی ہے، اور درویش صاحب نے باقاعدہ ایک ٹرسٹ جو ہے کمیٹی تشکیل دے کے اس کی تحویل میں اس کو دیا ہے۔ تو آلریڈی یہ اس طرح کا وقف نہیں ہے جو ہندوستان کے آئین کے مطابق وقف ہوتا ہے، یہاں اوقاف کی نظر صرف پیسے پر ہے۔ میں عوام سے گزارش کروں گا کہ اس طرح کے پیسے کے پیچھے پڑے ہوئے لوگوں کو منہ توڑ جواب دیں۔ آپ کا پیسہ اندھا نہیں ہے، وہیں پیسہ ڈالے جہاں سے دین و سنیت کا کام ہوتا ہے، اور ہمیں امید ہے کہ ٹرسٹ بھی علماء کرام کے تقدس کا احترام کرتے ہوئے اور علماء سے دینی رہنمائی لیتے ہوئے آگے بڑھے گا انشاءاللہ تعالی۔ سلونیا کی عظیم شخصیت، کیونکہ مفتی سکندر حیات اظہری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان کا تعلق بھی حضرت مولانا عبدالحمید نعیمی صاحب کی طرح اسی علاقے سے ہے۔ حضرت آج کی اس مبارک اور کامیاب ترین کانفرنس کے حوالے سے آپ کے کیا کلمات خیر ہیں؟ ہمارے علاقے کی عظیم شخصیت حضرت مولانا عبدالحمید نعیمی صاحب قبلہ نے جو بیان دیا ہے میں اس کی مکمل تائید کرتا ہوں۔ مزید میں سلونیا کے عوام سے یہی گزارش کروں گا کہ جس روش پر آپ پہلے رہے اور جس عقیدے پر رہے اسی عقیدے پر رہیں۔ مزید یہاں سے جو پیغام علماء کرام نے دیا ہے اس پیغام کو عوام نے سنا ہے، عوام سے یہی گزارش کروں گا کہ اس پر عمل پیرا ہونے کی کوشش کریں۔ عقیدہ درست کرنے کے حوالے سے یا عمل کی اصلاح کے حوالے سے جتنے علماء کرام کے بیانات ہوئے ہیں ان پر عمل کرنے کی ضرورت ہے، یہی پیغام ہے میرا عوام کے نام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ آج ایک روزہ اصلاح عقائد و اعمال کانفرنس کا انعقاد کیا گیا تھا سرزمین سلونیا محلہ کسی میں، حضرت بلال کے نام سے جامع مسجد ہے، اس میں انتہائی بہترین رہا، اور جس کی سرپرستی پیر طریقہ رہبر رائے شریعت حضور قبلہ سید محمد میاں صاحب فرما رہے تھے۔ یہ انتہائی سعادت بندی کی بات ہے، اور اس کے جو خصوصی مہمان تھے وہ خطیب اہل سنت مناظر اہل سنت حضرت اللہ مولانا مفتی عبدالرؤف نعیمی صاحب تھے، اور مقامی علماء اکرام بالخصوص قبلہ حضور سید شاہد میاں صاحب بھی رونق اسٹیج تھے، اور یہ ہم سب کے لیے باعث سعادت بات ہے، اور پہلی بار اصلاح عقائد و اعمال کانفرنس کا ہونا ہم سب کے لیے فخر کی بات ہے، اور ایک کامیاب ترین پروگرام رہا، اور اس کا جو مین پیغام تھا وہ اصلاح عقائد کے حوالے سے دیا گیا ہے، اور ہم اس کے لیے علماء کرام کے مشکور ہیں۔ عوام سے جو علماء کرام نے کہا ہے اس کے اوپر عمل کرنے کے لیے ہم گزارش کرتے ہیں، اور باقی میں سب علماء کرام کا دل کی اہم گرہیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں، اور خاص کر کے میں اپنے بھائی ابرار کا شکر گزار ہوں کہ جنہوں نے ٹائم نکالا اور میری یہاں مختصر سی دعوت پہ تشریف لائے، ان کا بے حد شکریہ، جزاک اللہ۔ السلام علیکم۔ تو ناظرین، سلونیا کے اندر آج کی یہ تاریخی اور مثالی جو کانفرنس منعقد کی گئی کہ جس کے اندر علماء کرام کی بھی کثرت رہی، مشائخ کی بھی، بالخصوص حضرت علامہ مفتی سید عارف رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، ان کے صاحبزادے حضرت مولانا محمد میاں صاحب قبلہ، ان کی بھی خصوصی یہاں پر شرکت رہی، جو آج کے اس پروگرام کی اور نورانی و عرفانی بزم کی انہوں نے صدارت فرمائی، اور اس کے حوالے سے آج کا جو پیغام سلونیا کے اس منچ سے اور اس مائک سے حضرت مولانا مفتی عبدالرؤف نعیمی صاحب قبلہ نے جو دیا ہے اصلاح اعمال اور ساتھ ساتھ اصلاح عقائد کے حوالے سے، وہ برسوں تک یاد رکھنے کے لائق ہے۔ شکریہ، السلام علیکم۔